सुना है कि हर पाकिस्तानी के दिल में एक फैसलाबादी छुपा होता है जो बात बे बात जुगत लगाने का शौक रखता है। आज ऐसी ही एक जुगत का खुलासा अपनी इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं, जिसके मुताबिक मारूफ सिंगर अदनान समी खान, जो बहुत बरसों से इंडिया में मुकीम है, वो दरअसल आईएसआई के अंडरकवर एजेंट है। ना सिर्फ ये, बल्कि वो पाकिस्तान आर्मी में मेजर के रैंक पर भी फाइज है। जाहिर है ये मजाक है, जुगत है, लेकिन इस जुगत के पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, उन मुहर्रिकात का जायजा आज हम इस वीडियो में पेश करेंगे। मेरे साथ रहिएगा। कहता हूं सच कि झूठ की आदत नहीं मुझे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अजीजों, रफीको, कैसे मिजाज हैं आप सबके। अदनान समी खान का आजकल सोशल मीडिया पर खूब चर्चा है। जहां देखो उनकी बात की जा रही है। हमारी जुगत पसंद कौम अपने गम गुस्से का इजहार अदनान पर जुमले कसकर दे रही है। भारतीय मीडिया के जंगी जुनून के जवाब में हमारी जानिब से मजाक का तरीक इख्तियार किया गया है। ऐसी एडोब फोटोशॉप की पोस्टें बनाई जा रही हैं, ऐसे लताइफ तख्लीक किए जा रहे हैं जिनके मुताबिक अदनान समी खान दरअसल आईएसआई के अंडरकवर एजेंट हैं और पाकिस्तान आर्मी के मेजर हैं। जैसा मैंने पहले भी बयान किया कि इसकी कोई हकीकत नहीं है, लेकिन हर बात, हर वाकया, हर चीज, हर रवैये के कुछ मुहर्रिकात होते हैं, कुछ पसे मंजर होता है। ऐसे ही कोई चीज वजूद नहीं पा जाती। वो जो शेर है कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। आज हम उसी परवरिश, उन्हीं मुहर्रिकात का जायजा लेंगे। इस बज़ाहिर पुरमज़ा तहरीक के पस मंजर में पाकिस्तानी कौम का वो शदीद गम व गुस्सा छुपा हुआ है जो उन्हें अदनान समी खान की मुल्क बेवफाई की वजह से लाहक हुआ है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि अदनान फन मौसीकी में यकता है, गुलकारी में उसका कोई जवाब नहीं है, मगर उसका यूं पाकिस्तानी शहरियत को तर्क कर देना और इंडिया की नेशनैलिटी हासिल कर लेना, और ना सिर्फ ये बल्कि जो हालिया जंगी सूरत हाल रही है उस मौके पर पाकिस्तान मुखालिफ बयानात देना और इंडिया जो कि पाकिस्तान का रिवायती दुश्मन है उसके हक में बयानात देना, जाहिर है हर पाकिस्तानी को नापसंद आया है। हम सबको इस पर जो है वो गम व गुस्सा है और उसका नतीजा ये जुमले हैं, ये लताइफ हैं, ये पोस्टें हैं। पाकिस्तानी कौम के नजदीक अदनान समी खान एक ऐसा बेवफा शख्स है जिसने अपने मुल्क से बेवफाई की है। जिस धरती ने उसे पहचान दी, नाम दिया, पूरी दुनिया में इंट्रोड्यूस करवाया, उसने उस धरती को फरामोश कर दिया, उससे बेवफाई कर बैठा। ना सिर्फ ये बल्कि इंडिया की बड़ी इंडस्ट्री में मालो दौलत कमाने की खातिर उसने नमक हलाली के लिए इंडिया के हक में और पाकिस्तान की मुखालफत में बहुत से बयानात दिए। अदनान समी खान हो या तारिक फतेह, ये लोग ऐसे होते हैं कि जिनकी गद्दारी, जिनकी बेवफाई सारी कौम का सर निदामत से झुका देती है। ये तो वो गुस्सा, वो शिकायत, वो इल्जामात हैं जो मुझ समेत हर पाकिस्तानी को अदनान समी खान से हैं और बजा तौर पे हैं। मगर इस सब के बावजूद बहैसियत एक अक्लमंद कौम के हमें ये जायजा लेने की जरूरत है कि क्या सारा इल्जाम, सारा जुर्म, सारी गलती अदनान ही के खाते में डाली जाएगी, या कुछ ऐसी गलतियां भी हैं जो बहैसियत कौम हमसे सरजद हो गई हैं। हमारे नजदीक ऐसी 3 गलतियां हैं जिसकी वजह से एक मारूफ शख्सियत हमसे बागी होकर आज हमारे दुश्मन मुल्क की जुबान बोल रही है। पहली गलती, बल्कि जुर्म यह है कि हमने अदनान समी खान के वजन का बहुत शिद्दत से मजाक उड़ाया। देखिए, मजाक करना एक शय है, मजाक उड़ाना दूसरी चीज है। हमने बहैसियत इज्तिमाई, मजमूई तौर पर पूरी कौम ने अदनान का इस दर्जे मजाक उड़ाया है कि जो किसी भी तरह से मुहज़्ज़िब कौम का शेवा नहीं हो सकता। मुझे आज भी याद है जो उमर शरीफ साहब के कुछ लताइफ हुआ करते थे, जैसे कि एक लतीफ़ा ये कि जब अदनान समी खान की पैदाइश हुई तो वार्ड की नर्स से पूछा गया कि भाई क्या पैदा हुआ है, तो उन्होंने कहा जी पता नहीं, सुबह से पैदा हुए ही जा रहा है। या फिर यह कहना कि बाकी बच्चों को जब हंसाया जाता है तो उनके गाल पर उंगली से हल्की सी गुदगुदी की जाती है, लेकिन अदनान समी के गाल को बाकायदा किसी बेलचे से जो है वो हिलाया जाता था। या उनको खिलाने के लिए खाना हाथ से नहीं खिलाया जाता था, बल्कि बेलचों से और देगों से भर भर के उनके मुंह में डाला जाता था। ऐसी गैर मुहज़्ज़िब लताइफ पर हमने खूब दांत निकाले हैं
اور بحیثیت اجتماعی قوم کروڑوں کی تعداد میں ہم موجود ہیں، ہم سب نے مل کر اس کا مذاق اڑایا، یہ سوچے بغیر کہ اس سے اس کی عزت نفس پر کیا اثر پڑتا ہوگا۔ تو میری نظر میں یہ ہماری پہلی غلطی بلکہ پہلا جرم ہے۔ دوسری غلطی یا معاملہ تب ہوا جب عدنان سمیع خان اور زیبا بختیار میں طلاق واقع ہو گئی۔ بچوں کی کسٹڈی کے لیے معاملہ عدالت میں گیا تو پوری قوم نے جیسے زیبا بختیار کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ مجھے خوب یاد ہے کہ اس وقت ایسی تحریریں لکھی گئیں جو عدنان سمیع خان کو بد کردار یا غلط ثابت کرتی تھیں اور زیبا بختیار کے حق میں کیس کو ثابت کرتی نظر آتی تھیں۔ حالانکہ کسی کو اس کی ڈیٹیلز نہیں پتا تھی، کسی کو نہیں پتا تھا کہ ان دونوں میں سے کون کتنا درست ہے اور کون کتنا غلط، لیکن قوم نے جیسے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ زیبا بختیار کا ساتھ دیں گے۔ یہ جملے بھی عام تھے کہ عدنان سمیع جیسے موٹے کو ایک حسین عورت کیسے مل گئی اور اسے عزت راس نہیں آئی۔ اس طریقے کی جملے بازی کی گئی، اور آپ جانتے ہیں کہ بچوں کی کسٹڈی کا معاملہ کس قدر سینسٹیو ہوتا ہے، صرف ماں کے لیے نہیں بلکہ باپ کے لیے بھی۔ لیکن ہم نے بنا حقیقت کو سمجھے جانے اس کی خوب مٹی پلید کی۔ سالوں کی رفاقت کے بعد جب یہ طلاق کے معاملات ہوا کرتے ہیں تو اکثر غلطی دونوں پارٹیز کی جانب سے ہوتی ہے۔ یعنی یہ ہوتا ہے کہ ایک 60% غلط ہو اور دوسرا 40%، ایک 30% غلط ہو اور دوسرا 70%، لیکن کسی ایک پر 100% غلطی کا ملبہ ڈال دینا کہیں سے درست نہیں ہے، اور انفارچونیٹلی ہم نے عدنان کے ساتھ یہی کیا۔ تیسری اور آخری غلطی عوام سے زیادہ پاکستانی حکومتی اداروں کی ہے۔ عدنان سمیع خان کا جب پاکستانی پاسپورٹ ایکسپائر ہوا اور اس نے اسے دوبارہ بنوانے کی درخواست دی تو اداروں نے اسے بنانے سے انکار کر دیا۔ عدنان کے بقول ایسی کئی اور مشکلات اس کے لیے حکومتی اداروں کی جانب سے کھڑی کی گئیں۔ اس کی کیا تفصیلات ہیں یہ بحیثیت عوام ہم نہیں جانتے، اور نہ ہی عدنان نے اس کی اس سے زیادہ کوئی تفصیل بتائی ہے، لیکن اس کے نتیجے میں اس نے بھارتی شہریت کے لیے اپلائی کیا جو اسے جھٹپٹ دے دی گئی، اور آج صورتحال ہم سب کے سامنے ہے۔ چلیے دوستو، بس یہاں پر اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ بہت ممکن ہے کہ میرے بیان کردہ امکانات جزوی طور پر غلط ہوں، لہٰذا آپ بخوشی اختلاف کر سکتے ہیں، اور چاہیں تو ہمیں بھی ان اختلافات کے بارے میں کومنٹس میں آگاہ کیجئے۔ یہ بھی دھیان میں رکھیے کہ مجھے عدنان کی وکالت کا کوئی شوق نہیں ہے، بلکہ سچ پوچھئے تو مجھے اس سے اتنی ہی الجھن ہے جتنی کسی بھی محب وطن کو ملک دشمن بات کرنے والے شخص سے ہو سکتی ہے۔ لیکن ساتھ ہی میں اس بات کا بھی قائل ہوں کہ بحیثیت ایک عقل مند قوم کے فرد کے ہم پر یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے گریبان میں بھی جھانک کر دیکھیں، اپنا بھی جائزہ لیں، محرکات کو بھی دیکھیں، اور جہاں بھی کسی غلطی کا امکان ہو وہاں پر اپنی تصحیح کی کوشش کریں، تاکہ آئندہ کے لیے ایسے کسی بھی ناخوشگوار واقعے کا مثال کا تدارک ہو سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کیجئے، میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ سبسکرائب کے فوراً بعد جو بیل آئیکن ہے اسے پریس کر دیجئے تاکہ میری ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔